वबरकातुहू। एक माशरती बीमारी ऐसी फैली हुई है जिसमें तकरीबन सभी मुब्तला हैं, क्या छोटे क्या बड़े, क्या मर्द क्या ख़वातीन, क्या बुज़ुर्ग क्या बच्चे, क्या खवास क्या आवाम, तकरीबन सभी लोग इसमें मुब्तला हैं। और यही चीज़ फसाद की और लड़ाई झगड़े की, इख्तिलाफात की बुनियाद है। अगर इसमें इस्लाह कर ली जाए और जो अक़ल और नक़ल कहती है उसके मुताबिक मामला किया जाए तो कितने झगड़े ख़त्म हो जाएं, अदालतों से केस खारिज हो जाएं, गलत फहमियाँ दूर हो जाएं और जो मुफ्सिदीन, फितना फैलाने वाले लोग खामखा की लड़ाई करवा के अपने मकासद हासिल कर लेते हैं, उन्हें मुंह की खानी पड़े। और वो ये है कि उमूमी तौर पर जिसे किसी को आपस में लड़ाना होता है तो वो अपनी तरफ से झूठी कहानियां बना के, घड़ के और ऐसी मुदल्लल करके एक फरीक को पेश करता है और उससे ये यकीन दिला देता है कि मैं आपका खैर खा हूँ और मैंने पूरी तहकीक कर ली है, आप मेरी बात पे यकीन करें, आप दूसरे फरीक से बात नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपने उससे बात की तो फिर मामला बिगड़ जाएगा और जो मैं आपकी खैर खाई करना चाह रहा हूँ वो नुकसान में बदल जाएगी। इस तरह से वो अपनी हमदर्दी का एहसास दिला के वो एक फरीक को पक्का कर लेता है और वो दूसरा फरीक सादगी में कहें या किसी भी वजह से कहें, लाइल्मी की वजह से, सादगी की वजह से, उसकी ज़ाहरी शख्सियत की वजह से उसकी बातों में आ जाती है वो शख्सियत या वो फरीक या वो आदमी, और वो अपने तौर पे एक तरफा फैसला कर लेता है। मुझे कहना यह है कि कभी भी एक फरीक की बात सुन के न कोई राय कायम कीजिएगा, न कोई कार्रवाई कीजिएगा, न कोई फैसला कीजिएगा और न ही उस पर यकीन कीजिएगा ताकि आप दूसरे फरीक से उसकी वजाहत न ले लें। वो पहला बहुत रोकेगा आपको कि आपको ज़रूरत नहीं है, आप छोड़ें इसको, मैंने सब कर लिया है, मैं आपका खैर खा हूं, और कई कस्में खाएगा। उसे पता है कि अगर ये दूसरे फरीक से बात करेगा और मेरी बात की वजाहत लेगा तो जो मैंने कहानी बनाई है, जो मैंने झूठ बोला है, जो मैंने स्कैंडल तरतीब दिया है, वो सारा ख़त्म हो जाएगा और मेरा प्लान वो नाकाम हो जाएगा। तो इस तरह से वो करते हैं। देखिए, सही बुखारी की रिवायत है, हजरत हातिब बिन अबी बलताह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बदरी सहाबी हैं। इन्होंने फतह मक्का से पहले जब ये अंदाज़ा हो रहा था सहाबा किराम को कि अब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मक्का पे हमला करना है, अगरचे आपने सराहतन नहीं फरमाया था, आपका मामूल था सिवाय गज़वा तबूक के आपने किसी भी गज़वा के बारे में वजाहत नहीं फरमाई कि हमने कहाँ जाना है। तैयारी का हुक्म दिया हुआ था, अपने तौर पे यह समझा जा रहा था कि मक्का पे चढ़ाई करनी है और मक्का वालों पे हमला करना है और मक्का को फतह करना है। बदरी साहबी हैं हजरत हातिब इब्न अबी बलताह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। एक औरत मदीने से मक्के जा रही थी, गालिबन वहीं से आई हुई थी, तो इन्होंने उसे कुछ मुआवजा दिया, 12 दीनार या कुछ, और एक रुक्का दिया और कहा तुम ये रुक्का ले जाओ बड़ी राजदारी के साथ और जाके कुरैश के सरदारों को दे देना मेरी तरफ से। और रुक्के में क्या लिखा था? हातिब बिन अबी बलताह की तरफ से कुरैश मक्का के नाम, और कहा था कि मैं समझ रहा हूँ कि हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़ा लश्कर जर्रार लेकर तुम पे हमला आवर होने वाले हैं और इतना बड़ा लश्कर होगा, अगर वो दिन में आए तो अंधेरा छा जाए। और मैं समझता हूँ
کہ اگر حضور اکیلے تم پہ حملہ کریں تو بھی وہ کامیاب ہو جائیں گے، لہٰذا تم اپنا بندوبست کر لو۔ والسلام حاطب بن ابی بلتہ۔ یہ ایک جنگی راز کا فاش تھا، بغاوت تھی۔ وہ عورت رکا لے کے جا رہی تھی، ایک مقام ہے روضہ خاخ، وہاں پہنچ چکی تھی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی اور حضرت زبیر ابن عوام اور ابو مرشد غنوی رضی اللہ عنہم، ان تین صحابہ کو بھیجا کہ جاؤ فلاں مقام پہ عورت جا رہی ہوگی، سارا نام تھا اس کا، اور اس کے پاس ایک رکا ہے، وہ لے کے آؤ۔ چلے گئے، وہیں حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہیں جس جگہ حضور نے فرمایا تھا وہیں عورت جا رہی تھی، ہم نے اسے روک لیا، اسے کہا رکا دو، اس نے کہا نہیں ہے، خیر بہارا رکا نکل آیا، ہم لے کے آ گئے۔ اب بات تو پھیل گئی کہ حاتب نے جنگی راز فاش کیا ہے اور جنگی جرائم کی سزا قتل ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا دانی لاضرب عنقہ، حضور مجھے اجازت دے میں اس کی گردن اڑا دوں۔ آپ نے فرمایا ٹھہرو، حاتب کو بلایا۔ یہ جو کہنا چاہتا ہوں، حاتب کہ تم نے یہ کیا کیا، تمہیں کس چیز نے اس پہ آمادہ کیا؟ تو حاتب نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی بات نہیں ہے کہ میں منافق ہوں یا میرا آپ پہ اللہ پہ ایمان نہ ہو، میں آپ کا مخلص صحابی ہوں، امتی ہوں۔ صرف بات یہ ہے کہ ہر صحابی کے مکہ میں اہل و عیال ہیں، خاندان ہے، برادری ہے۔ جب جنگ ہوگی تو ہر برادری کے لوگ ان کے بچوں کو، گھر والوں کو بچا لیں گے۔ میں باہر کا پردیسی ہوں، میرا وہاں کوئی نہیں، تو میں نے کہا مکے والوں پہ میرا احسان ہو جائے، جب جنگ ہو تو میرا گھر بار اور میرے بیوی بچے بھی بچ جائیں، اس احسان کی وجہ سے وہ میرے بچوں کو نقصان نہ پہنچائیں، یہ میری غرض ہے۔ باقی میں مانتا ہوں جب آپ مکہ پہ حملہ آور ہوں گے تو آپ ہی فاتح ہوں گے۔ یہ انہوں نے وضاحت دی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صدقہ ولا تقولوا له الا خیرا، کہ یہ سچ کہہ رہے ہیں اور اب تم ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کہنا جو ان کے خلاف ہو، کہنا تو حق اور خیر کی بات کہنا، برائی کی بات نہ کہنا۔ اب دیکھ لیجیے جی، اگر حاتب سے وضاحت نہ لی جاتی تو بظاہر یہی ہے کہ انہوں نے جنگی راز فاش کیا ہے، جنگی جرم کیا ہے جس کی سزا قتل ہے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے بھی وضاحت لی۔ جب وضاحت مل گئی تو سارا کیس ختم کر دیا اور ساری باتیں ختم کر دی۔ یہ ہے وہ اسلام کا اصول۔ لہٰذا اسلام ہمیں بتاتا ہے اور عقل بھی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ جب کوئی فریق وہ کتنا ہی معتبر و مستند ہو، ظاہری جبے قبے والا ہو، بہت سے القابات والا ہو، کئی سارے عہدوں والا ہو، اس کو مت دیکھیے، شریعت کے اور عقل کے اور انسانیت کے اصول کو دیکھیے کہ جو بات اس نے کی ہے دوسرے فریق سے وضاحت لیجیے۔ اگر وضاحت لیں گے تو فساد نہیں ہوگا، فتنہ نہیں ہوگا، لڑائیاں نہیں ہوں گی، جھگڑے نہیں ہوں گے، امن قائم ہوگا گھروں میں، خاندانوں میں، برادری میں، جماعتوں میں، شہروں میں، اداروں میں۔ تو لہٰذا سب مسلمانوں کو چاہیے، مسلمان بھائیوں کو، بہنوں کو اپنے گھریلو معاملات میں، اپنے تجارتی معاملات میں، اپنے جماعتی معاملات میں، اپنے مذہبی معاملات میں شریعت کے اس اصول کو پیش نظر رکھیں کہ جب کوئی فریق ہم سے دوسرے فریق کے بارے میں کوئی بات کہتا ہے، اپنے طور پہ دلیل بھی پیش کر دے، جب تک دوسرے فریق سے وضاحت نہیں لیں گے ہم کوئی رائے قائم نہیں کریں گے۔ امام اعظم ابو